अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। और या अली अलैहिस्सलाम मदद। आज का हमारा सबक सूरतुल फज्र की आयत नंबर 19 से 22 तक है। शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वतअकुलून तुरास अक्लल लम्मा वतुहिब्बूनल माल हुब्बन जम्मा कल्ला इज़ा दुक्कतिल अर्ज़ु दक्कन दक्का वजाअ रब्बुका वल मलकु सफ़्फ़न सफ़्फ़ा। सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व ज़िद व बारिक अला रसूलिल्लाह व आलिहिल अत्हार अला रसूलिल्लाह व आलिहिल अत्हार। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद व अज्जिल फरजहुम। आज के सबक का पहला लफ्ज़ वाव ज़बर वा, इसके बाद ता हमजा ज़बर ता, झटका दिया जाएगा हमजा के ऊपर इसलिए कि हमजा पे जज़म आया हुआ है। ता हमजा ज़बर ता, काफ पेश कू ता कू, लाम वाव पेश लू, एक अलिफ के बराबर खींचा है लाम को क्योंकि पेश के बाद जज़म वाला वाव आया हुआ है। व ता कुलू, नून ता ज़बर नत, नून और ता के बीच में एक अलिफ और एक लाम मौजूद है मगर ये दोनों हुरूफ नहीं पढ़े जाएंगे क्योंकि ये खाली हैं। नून ता से डायरेक्ट मिलेगा। व ता कुलूनत, ता पिश्तू रा अलिफ ज़बर रा, तुरा सा ज़बर सा तुरासा। व ता कुलूनत तुरासा। अक्लल, हमजा काफ ज़बर अक है, लाम लाम ज़बर लल, अक लल, लाम मीम ज़बर लम, मीम अलिफ ज़बर मा, लम्मा, अक्लल लम्मा। यहाँ अक्लन जो लिखा हुआ है लाम दो ज़बर लन, इन दो ज़बरों में एक जज़म वाला नून मौजूद है। ये जज़म वाला नून लाम में इदगाम बिला गुन्ना हुआ है, इसीलिए लाम पर तशदीद आ गई है। अब हम लाम को जब मीम से मिलाएंगे तो क्योंकि मीम पे तशदीद है, मीम और नून पे तशदीद आने पर नाक से आवाज़ निकाली जाती है यानी गुन्ना होता है और एक अलिफ के बराबर खींचते भी हैं। तो हम यहाँ पे लम कहते हुए नाक से आवाज़ निकालेंगे, एक अलिफ के बराबर खींचेंगे और फिर मीम अलिफ ज़बर मा पढ़ेंगे। दो ज़बर के बाद अलिफ आया हुआ है और रुकना है, तो जब भी दो ज़बर के बाद अलिफ और रुकना हो तो रुकते हुए दो ज़बर में से एक ज़बर ख़त्म हो जाता है, एक ज़बर बाकी रहता है। लम्मा पढ़ेंगे। अगर हम चाहें तो इस लम्मन आवाज़ को आगे मिला सकते हैं वाव से, और जब मिलाएंगे तो लम्माऊ आवाज़ अदा होगी, लेकिन यहाँ पे हम रुक रहे हैं तो लम्मा पढ़ेंगे। इसके बाद व तुहिब्बूनल, वाव ज़बर वा, ता पिश्तू, वतु हा बाजे हिब, व तुहिब्बूनल, बा को खींचा गया है एक अलिफ के बराबर क्योंकि यहाँ पेश के बाद जज़म वाला वाव मद्दा आया हुआ है। और माला का मीम खींचेंगे, ज़बर के बाद अलिफ आया हुआ है। व तुहिब्बूनल माला हुब्बन, हा बा पेश हुब्बा, दो ज़बर बन, यहाँ बा के दो ज़बर जो हैं, इन दो ज़बरों में एक जज़म वाला नून जो मौजूद है वो इख्फा होगा, छुपाया जाएगा क्योंकि
اس جزم والے نون کے بعد حروف ما بقی میں سے جیم آیا ہوا ہے تو یہاں پورا نہیں پڑھیں گے، حبا چھپائیں گے، آدھا پڑھیں گے نون کو۔ اس کے بعد جمع، جیم میم زبر جم، میم پہ تشدید آئی ہوئی ہے، غنہ ادا ہوگا یعنی ناک سے آواز نکالی جائے گی اور ایک الف کے برابر کھینچیں گے۔ جم، یہاں پہ ایک الف کے برابر کھینچا ہے اور پھر میم الف زبر ما ہے، دو زبر کے بعد الف لکھا ہوا لیکن رکتے ہوئے ایک زبر ختم ہوگا، حبا جما۔ اس کے بعد دیکھ لیجئے کلا، کاف کو لام سے ملایا اور لام کو کھینچا گیا ہے دو الف کے برابر، کیونکہ یہاں زبر کے بعد جو الف ہم دیکھ رہے ہیں اس الف پہ چھوٹا والا مد منفصل موجود ہے۔ کلا اذا، حمزہ زے ای، زال زبر زا، اذا، زال کتنا کھینچیں گے؟ جی جناب ایک الف کے برابر، اذا کیوں کھینچیں گے؟ زبر کے بعد الف آیا ہوا ہے۔ کلا اذا دکتل، دال کاف پیش، دک کاف صبر کا، تا لام زے تل، قتل، دک قتل، حمزہ را زبر ارضات پہ زو، ارزو، دک قتل ارزو۔ اس کے بعد لفظ ہے دکن، دکا، یہ جو دال ہے اس پھول کے نیچے آ گیا ہے تو دال ہے یہاں پہ زبر والا اور یہ دال زبردہ تشدید والے کاف سے ملے گا، دال کا زبر دک ہے اور پھر کاف دو زبر کہیں گے، یہاں پہ اخفا کریں گے کیونکہ دو زبر میں جو جزم والا نون ہے اس کے بعد حروف ما بقی میں سے دال موجود ہے۔ دکن دکا، یہاں دکن جو آخر میں ہے اس کو اس طرح پڑھیں گے کہ زبر کے بعد الف پڑھیں گے، دکا پڑھیں گے، دو زبر ایک زبر ختم ہو جائے گا۔ اس کے بعد ہے وجا، واو زبر واپس سے گزر کے جیم کو کھینچا گیا ہے تین الف کے برابر، کیونکہ یہاں زبر کے بعد جو الف ہے اس الف پہ بڑا والا مد متصل موجود ہے، کھینچنا ہے تین الف کے برابر۔ وجا ربک والملک، فوراً پڑھا گیا ہے، کھینچا کسی کو بھی نہیں ہے، ربک والملک، والملک، صفا، صفا، صفن کے فا کے اوپر دو زبر جو ہیں ان دو زبروں میں جزم والا نون موجود ہے، یہ نون اخفا ہوگا، چھپایا جائے گا کیونکہ یہاں نون جزم والے کے بعد حروف ما بقی میں سے صاد موجود ہے، صفا، صفا، اور آخر کے جو فا کے دو زبر ہیں ان میں سے ایک زبر ختم کر دیا جائے گا کیونکہ یہاں دو زبر کے بعد الف ہے، رکنا ہے تو ایک زبر ختم ہوگا، صفا۔ صدق اللہ العلی العظیم۔